अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयद किफ़ायतुल्लाह। आप मुझे फेसबुक यूट्यूब चैनल पर देख रहे हो। S113 के अंदर मौजूद हूँ। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है कराची यूथ विंग के वाइस प्रेसिडेंट हामिद ख़ान हमारे साथ मौजूद है। इनसे बात करते हैं। हामिद ख़ान, बहुत बहुत शुक्रिया प्रेस मीडिया को टाइम देने के लिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया किफ़ायत भाई, आप आए, और आपके तमाम नाजरीन का भी शुक्रिया जो इस वक्त हमें मुख्तलिफ़ जगहों से देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर। आज जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया और इलेक्शन का तारीख़ दे दिए 14 मई को, क्या समझते हो, क्या मौजूदा हुकूमत इलेक्शन की तरफ जाएंगे या नहीं? मौजूदा हुकूमत जो है वो इलेक्शन की तरफ नहीं आ रहे, आप इस हवाले से क्या कहोगे? सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आज का दिन पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा सुनहरे हुर्फ में लिखा जाएगा कि आज पाकिस्तान की आइन की बालादस्ती हुई। आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान की आइन को महफूज बनाया है। उन तमाम लोगों से जो किसी यलगार करना चाह रहे थे इस आइन पर, इसे तोड़ना चाह रहे थे, इसे मनसूख करना चाह रहे थे। आइन की जब हम बात करते हैं तो ये वो मुक़द्दस किताब है कि जो हमारी मजमूई सोच की अक्कासी करता है। एक कौम जिसने इस दस्तूर को मुतफ़िक़ा तौर पर बनाया, तो इस आइन को तोड़ने की जो नीयत थी इनकी, आज सुप्रीम कोर्ट ने उस नीयत को हमेशा हमेशा के लिए दफन कर दिया। जैसे कि PTI यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान भी यही कह रहे हैं कि मुल्क का वाहिद हल जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ इलेक्शन है। आज ऐलान हो गया, अगर इलेक्शन हुकूमत इस पर तैयार नहीं हुई, हुकूमत ने तो वैसे भी मुस्तरद कर दिया सुप्रीम कोर्ट की इस फैसले को, आप क्या समझते हो, क्या इस पर आपकी PTI की क्या राय है इस हवाले से? देखिए, हमारी राय तो दो ठोक अंदाज में बड़ा वाज़ेह है, क्या PDM और क्या PDM का शोरबा होगा। तो हुकूमत जो है अपनी इखलाकी हैसियत खो चुकी है। ये एक इम्पोर्टेड हुकूमत थी जो आवाम की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ इस मुल्क पर मुसल्लत कर दी गई, और वो अंग्रेज़ी में कहते हैं कि इनका काउंटडाउन शुरू हो गया, इन्होंने जाना पड़ेगा और इंतखाबात के अलावा कोई और रास्ता नहीं हो। और अगर फिर भी ये किसी न किसी तरीके से करेंगे इंतखाबात को रोकने, तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म अदूली की जाएगी, उसके बाद इस आइन को तोड़ा जाएगा। तो फिर हमारे पास एक ही रास्ता बचता है कि हम अगर नहीं किया इलेक्शन नहीं किया इन तमाम तर चीज़ों के बावजूद, तो हमारे पास एक ही रास्ता है कि हम इस मुल्क के आइन को, इस मुल्क की अदलिया को बचाने के लिए अमली तौर पर मैदान अमल में आए और इस मुल्क को, इस मुल्क के अवाम के हवाले करें ताकि वो महफूज तरीके से तरक्की कर सकें। जी सर, मुझे ये बताएं, जिस तरह हम अभी आपके साथ PS113 के अंदर मौजूद है, जैसे कि आप जो है ना इंसाफ यूथ विंग के वाइस प्रेसिडेंट भी हो, आप PS113 के मसले मसाइल पर कुछ रोशनी डालें। देखिए, PS113 ये कराची का एक हलका है और सबसे पुराने हलकों में से एक हलका है। तकरीबन पिछले 50 साल से, यानी तकरीबन 50 साल से गाहे बगाहे यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारान जीतते हुए आ रहे हैं। और पिछले 27 साल से क्यामाड़ी की जो मौजूदा क़यादत है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, वो यहाँ पिछले 27 साल से मुसलसल हुकूमत में है। कभी MPS की शक्ल में, कभी ये टाउन नाज़मीन होते हैं, कभी ये वज़ीर होते हैं वफाक के, तो कभी सूबों के। आज भी आप देखें बल्दियाती निज़ाम मुकम्मल इनके कंट्रोल में, हालांकि ये मैंडेट पर शब खून मारा गया है। और हम PTI इस इलेक्शन को जो है वो मुस्तरद कर चुके हैं कि ये तारीख़ के बदतरीन दांधली ज़दा इलेक्शंस हैं। मगर इसके बावजूद आप देखें बल्दियात इनके पास है, वफाकी वज़ीर इनका है, सूबाई हुकूमतें इनकी है, लेके तो स्कूल जो है वो कंट्रात का मंजर पेश कर रहे हैं। इसके साथ अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर पर नज़र दौड़ाएं तो हर जगह, हर एक गली में, हर एक UC से आपको जो है वो गटर सड़क के ऊपर बहता हुआ नज़र आएगा। अगर आप यहाँ पे कचरा कुंडियों को देखें तो सड़क के ऊपर कचरा कुंडियाँ बढ़ी। पिछले 27 साल में कोई एक ऐसा प्रोजेक्ट नहीं है जो ये लोग कह सके हमने क्यामाड़ी को दिया है। वो ठीक है, लेकिन जिस तरह 3 साल से MPA जो है वो शाहनवाज़ जदून साहब है, इतने मसले मसाइल, जैसे आप ख़ुद कह रहे हो कि यहाँ मसले मसाइल है, सरकारी स्कूल्स या प्राइवेट स्कूल्स, जो भी हाल है स्कूल्स के हालात है वो ठीक नहीं है, जगह जगह गडर भी खुले हुए हैं। तो सर MPA शाहनवाज़ जदून इस पर क्या काम किए? देखिए, MPA शाहनवाज़ जदून जो है वो अवाम का नुमाइंदा है, और अवाम का नुमाइंदा जो एज MPA होता है वो सूबाई असम्बली का मेंबर होता है। तो सूबाई असम्बली के मेंबर के पास इस तरीके के कोई इंतज़ामाती इख्तियारात नहीं है कि जिसके बलबूते पर वो चीज़ों को मैनेज कर सके। मगर
ایک عوامی نمائندے کے طور پر سب سے زیادہ گرلز کالج کی آواز اٹھائی پاکستان تحریک انصاف کے یہ ایم پی شاہ نواز جدون نے اسمبلی کے فورم پہ کھڑے ہو کے وہ بار بار جو ہے وہ اپنے تقاریر میں چلاتے رہے. ہمارے مقابلے میں جو باقی جو ان کے دور کے جو اپوزیشن کے ایم پی ایس تھے ان کی کارکردگی اور شاہ نواز جدون کی کارکردگی میں آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا. تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہی اس علاقے کا حل موجود ہے کہ وہ اس علاقے کو بہتر کر سکے, اور ہماری جتنے بھی نمائندے ہیں ان سب نے اپنے اپنے طرف سے اپنے اپنی جگہ پر اپنے اپنے وقت پر بہترین کارکردگی اور مثالی کارکردگی کر کے دکھائی ہے. پچھلے دنوں میں پی ٹی آئی کے بہت سارے ورکرز گرفتار ہوئے. سر اس حوالے سے آپ کیا کچھ ایسے آپ کے ورکرز تھے, یہ ملاقات عمران خان سے کرایا جاتا تھا, اس ملاقات کے حوالے سے آپ کیا کہو گے؟ کیا ان ورکرز کا ملاقات خان صاحب سے ہوا نہیں ہوا؟ اس حوالے سے آپ کیا کہو گے؟ دیکھیں, سب سے پہلے جو ہماری صوبائی صدر ہے جناب علی زیدی صاحب, انہوں نے ہمیں مکمل جو ہے وہ اعتماد دیا ہے کہ بہت جلد جیسے ہی ہمیں زمان پارک سے شیڈول ملے گا تو ماڑی پور ٹاؤن کے جتنے بھی ورکرز ہیں وہ پہلے یعنی کہ جو ٹیم جائے گی ورکرز کی خان صاحب سے ملاقات کے لیے وہ پہلے ہوں گے. اس کے بعد ہمارے ملیر کے ورکرز بھی, گلشن اقبال کے, گلستانی جوہر کے اور بھی کراچی کے دیگر علاقوں سے. مگر جو ظلم یہاں ماڑی پور ٹاؤن کے لوگوں کے ساتھ ہوا, جو یہاں کے اماڑی کے نوجوانوں کے ساتھ ہوا, ہمارے جو نوجوان گرفتار ہوئے اس میں آپ دیکھیں ایوب بنگش ابھی ماس کمیونیکیشن میں وفاقی اردو سے جو ہے وہ گریجویشن کر کے پاس آؤٹ ہوا ہے. اس طرح انیس سومرو ایک پرائیویٹ کمپنی میں کام کرتا ہے. اس طریقے سے ہمارے آپ مدثر کو دیکھیں, ایک لکھا پڑھا آدمی ہے. امین کو دیکھیں ریئل اسٹیٹ کے شعبے سے, رفیق مومن کو دیکھیں آپ, وہ اپنا کاروبار کرتے ہیں. خالد مشوانی ایک نوکری کرتا ہے, شریف آدمی ہے. ان لوگوں پر دہشت گردی کے دفعات آپ نے لگا کر پرچے کاٹے گئے. امن احتجاج کا اختیار اور اس کا حق جو ہے وہ ہمیں آئین پاکستان نے دیا ہے. کیا آج سے چند سال ڈیڑھ پہلے قادر پٹیل اور اس کے لوگوں نے نٹی جٹی بلاک نہیں کر دیا تھا؟ کیا لوگوں کی آمد و رفت نہیں رک گئی تھی؟ تو تب کیوں نہیں کاٹے گئے یہ ایف آئی آرز؟ تب کیوں دہشت گردی کی دفعات نہیں لگائی؟ ہم نے تو کوئی سڑک بھی بند نہیں کی, پرامن طریقے سے بیٹھے ہوئے تھے. مگر زرداری مافیا جس طریقے سے دبانے کی کوشش کر رہی ہے عوامی رائے کو, یہ مزید اٹھیں گے. اب پاکستان تحریک انصاف وہ برگر کلاس والی پارٹی نہیں, بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز حقیقت میں ٹائگر بن چکے ہیں اور انہیں خوف لاحق ہو چکا ہے ہمارے ورکر سے, کیونکہ یہ مڈل کلاس لوگ ہیں. پہلی مرتبہ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں مڈل کلاس لوگ سامنے آ رہے ہیں اس ملک کو سنبھالنے کے لیے, اپنے علاقے کے مسائل کو اجاگر کرتے ہیں, ان کے حل کے لیے کوشش کرتے ہیں. اس میں کسی منشیات فروش اور کسی قبضہ مافیا کے بچے نہیں ہیں, یہ عام بچے ہیں, لکھے پڑھے لڑکے ہیں, اس کے امڑی کے روشن مستقبل کے لیے نکلے ہیں. اور ہمیں اسی نوجوانوں سے امید ہے, اور میں آپ کے توسط سے کیاماڑی کے تمام نوجوانوں کو آج پیغام بھی دینا چاہتا ہوں کہ آئے ہمارے قدم سے قدم ملائیں, آئے آگے بڑھے تاکہ ہم اس کیاماڑی کو روشن کر سکیں, یہاں سے منشیات کا خاتمہ کر سکیں. یہ جو گراؤنڈ آج ہمارے ٹیکے پہ دے چکے اور قبضہ کرا چکے ہیں, ان گراؤنڈوں کو خالی کرا سکے تاکہ یہاں پر ایک مرتبہ پھر رونقیں ہو, کیاماڑی کا نوجوان ایک مرتبہ پھر کھیلے کودے پلے پھولے اور آگے بڑھے. جس طریقے سے آپ دیکھیں تعلیمی ادارے جو ہے, میں نے آپ کو کہا کہ اب اگر یہاں پہ اسکول بنانا ہے تو وہ ایجوکیشن منسٹر, یہ پورا کا پورا پورٹ فولیو 18ویں ترمیم کے بعد صوبائی حکومت کے پاس ہے. ایجوکیشن دینا ان کا حق ہے. کیا صوبائی حکومت جو پچھلے 15 سال پورے ہونے کو آ گئی یہاں پر ہے, کیا وہ کیاماڑی کے ساتھ ایک ظلم روا نہیں رکھا ہوا ہے؟ کیا آج تک کوئی ایک اسکول بھی دے سکے؟ اسکول تو میں کہتا ہوں دور کی بات ہے, کسی ایک اسکول میں یہ رنگ نہیں کرا چکے اب تک تاکہ بچے وہاں پہ پڑھ سکے. ٹوائلٹس نہیں ہے, برا حال ہے. یہ تھے پاکستان تحریک انصاف یوتھ ونگ کے وائس پریزیڈنٹ حامد خان, جس کی گفتگو آپ نے سنی ہوگی. تو اب تک مجھے اور کیمرہ مین واجد خان کو دے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.